अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। पाकिस्तान की अदालती तारीख का एक बड़ा वाकया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एक मुश्तरका खत लिखा है जिसमें अदलिया में खुफिया इदारों की मदाखलत और जजेस पर असरअंदाज होने के मामले पर जुडिशल कन्वेंशन बुलाने का मुतालबा किया है। जराये के मुताबिक गुज़िश्ता चंद दिनों से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के यही जजेस कोशिश कर रहे थे कि ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही हल हो जाए, ताहम कोई सुनवाई ना होने की सूरत में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखना पड़ा। 12 सफ़ात पर मुश्तमिल इस खत में क्या है, आइए नजर डालते हैं। खत में अदालती उमूर में एग्जीक्यूटिव और एजेंसियों की मदाखलत का जिक्र किया गया है। खत लिखने वालों में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज शामिल हैं। खत की कॉपी सुप्रीम कोर्ट के तमाम जज साहिबान को भी भिजवाई गई है। खत में अदालती उमूर में मदाखलत पर कन्वेंशन तलब करने का मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। कन्वेंशन से दीगर अदालतों में एजेंसियों की मदाखलत के बारे में भी मालूमात सामने आएंगी। अदालत के कन्वेंशन से अदलिया की आज़ादी के बारे में मजीद मावनत। खत लिखने वाले जजेस ने अपने ऊपर दबाव की कोशिशों पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को 2023 और 2024 में लिखे खतूत भी शामिल किए हैं और साथ साथ खत में गुज़िश्ता साल हाई कोर्ट के निगरान जज के घर क्रैकर हमले का भी हवाला दिया गया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत में मदाखलत का मामला उठाया गया है। साथ साथ आपको ये भी बताएं कि खत में 2023 में जज के घर के कमरे से कैमरा निकालने का हवाला भी दिया गया है इस खत में, और डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के जज को भी एजेंसियों की मदाखलत के मामले का हवाला दिया गया है। ये भी बताया गया है कि मदाखलत की शिकायत करने वाले जज को कई माह तक मुअत्तल रखा गया। सो इस खत के हवाले से अब क्या रिस्पांस आता है? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ये खत लिख दिया गया है और इस पर बार्स का क्या रिस्पांस रहेगा? क्या ये एफर्ट को सपोर्ट किया जाएगा तमाम बार्स की, मुल्क भर की बार्स की जानिब से? और इसके अलावा भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे जहां पर पाकिस्तान को दहशतगर्दी के भी चैलेंजेस का सामना है, पे दर पे दहशतगर्दी के वाकयात हो रहे हैं, उस हवाले से भी गुफ्तगू होगी। लेकिन गुफ्तगू का आगाज होगा आज की इस ब्रेकिंग न्यूज़ से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन साहब, रऊफ साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। रऊफ साहब, आज की जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखा है जिसमें अदालती केसेस में, अदालती उमूर में एग्जीक्यूटिव और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की मदाखलत पर अपने रिजर्वेशंस का इजहार किया है। और उस ख़त में जिक्र किया गया है कि किस तरह अदालती उमूर में एग्जीक्यूटिव और जुडिशल और जो एजेंसीज़ हैं वो मदाखलत कर रही हैं, जजेस को इंटिमिडेट किया जा रहा है, जजेस को थ्रेटन किया जा रहा है, अदालती केसेस पर असरअंदाज होने की कोशिशें की जा रही हैं। जुडिशल कन्वेंशन बुलाने का मुतालबा भी किया गया है और उसमें जिक्र बानी पीटीआई के केसेस से मुतालिक भी है, और जो कि आप भी जानते हैं कि ज़्यादातर केसेस आपके पार्टी के चेयरमैन के इसी अदलिया के सामने जो है वो ज़ेर समात होते हैं, और उसके नाकाबिल समात करार देने के भी हवाले से कहा जा रहा है कि जजेस को प्रेशराइज और दबाव में लाने की कोशिश की गई। आपको लगता है कि चेयरमैन साहब के भी केसेस से मुतालिक उस पर भी असरअंदाज हुआ गया है? थैंक यू एलिना। ये पाकिस्तान की तारीख का एक बॉम्बशेल है, ये 12 सफ़ात जो है, इनकी बेसिस के ऊपर पाकिस्तान का मुस्तकबिल डिटरमिन किया जाएगा कि यहाँ इंस्टीट्यूशंस ने किस तरीके से ऑपरेट करना है। आई मस्ट एक्सप्रेस माई ग्रैटिट्यूड टू दीज 6 ब्रेव पीपल जिन्होंने इसके ऊपर साइन किया है कि उन्होंने जुर्रत की कि इस सारे मसाइल को ट्रांसक्राइब करें इन पेजेस के ऊपर और वो फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेजें और सुप्रीम कोर्ट के जितने भी जजेस हैं उनमें सर्कुलेट किया है और वो सब कुछ डिमांड करें जिसका अलीना आपने जिक्र किया अपने इब्तिदाइया में। ये होना चाहिए था बहुत पहले। पाकिस्तान में जुडिशरी की तारीख जो है वो तारीख तरीन तारीखों में से एक तारीख है। ये वो जुडिशरी है जो कि अंडर प्रेशर, जिनसे डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी जैसे चीज़ें जो है ना वो कॉइन करवाई गई थी और इस मुल्क में मार्शल लॉस की तारीख जो है वो रकम की गई थी। ये वो जुडिशरी है जिसको प्रेशराइज करके और भी बहुत सारे जुडिशल मर्डर, जो कि इसी जुडिशरी ने अब कहा है, भुट्टो साहब का जुडिशल मर्डर वो करवाया गया था, वो भी एक डिक्टेटर के ज़माने में हुआ था, और भी बहुत कुछ है, उस पतले में नहीं जाना चाहिए। लेकिन ये एक नए सुबह का एक आगाज है और आपकी जमात भी इन जजेस की एफर्ट्स को सपोर्ट करती है। जी बिल्कुल, मैंने पहले कहा है कि आई एक्सप्रेस माई
my gratitude to these people, and I think every citizen of the country should express his or her gratitude to the people who have put the signatures on these pieces of paper. But Rauf साहब, they've mentioned the pressure that they're facing. अब जो दबाव इन पर डाला जा रहा है, उसका इजहार वो मुतालबा करें जुडिशल कन्वेंशन इस हवाले से बनाया जाए, इसको एड्रेस किया जाए. जस्टिस सिद्दीकी के हवाले से भी फैसला अभी रिसेंटली सामने आया, जिसमें उन्होंने भी जो रिएटरेट किए जो उनकी डिमांड्स थी कि जो इंटेलिजेंस एजेंसीज की इंटरवेंशंस रही हैं, मदाखलत रही हैं, उसकी तहकीकात होनी चाहिए, उसका भी जिक्र है इस पे. आपको लगता है कि वो अपने प्रेशर्स का और अपने ग्रीवेंसेस का जो है वो इजहार कर रहे हैं? आप लोग के लिए अगर जस्टिस की डिस्पेंसेशन इतनी मुश्किल है तो आप लोग को इंसाफ का हुसूल आपके लिए बहुत इजी रहेगा, स्मूथ रहेगा? हमें तो इंसाफ मिला ही नहीं जी. 2 साल से हमारे साथ जो हो रहा है वो सबके सामने है. देखिए, कल भी मैंने एक प्रेसर किया हमने, और आप कल भी एक हमारा बयानिया भी आया. जो जस्टिस जो हैं आमिर साहब जो बैठे हुए हैं, मैंने खासकर उनके बारे में बात जिक्र किया है कि जी इनके कॉन्डक्ट के बारे में हमें शदीद तहफ़्फ़ुज़ात है. ये हमने लिखा हुआ प्रेसर बयानिया, और इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता साल खत भी लिखा था, इनको लेटर्स लिखे हुए हैं कई दफ़ा कि आप अपने आप को रिकूज़ करें. और ये मतलब एक प्रैक्टिस है, एक जुडिशल प्रैक्टिस है कि जी अगर किसी में आप अदम एतमाद का इजहार करें तो वो अपने आप को बेंच से अलहदा कर लेता है. ये ना सिर्फ बेंच से अलहदा नहीं हुए चीफ जस्टिस साहब, बल्कि हर बेंच का लाजमी हिस्सा बनते हैं. और इसमें जिस केस का जिक्र किया गया है, खासकर किया गया है, वो इद्दत का केस है, जिसमें कि 3 मेंबर का बेंच था. उसमें 2 जजेस ने कहा था ये केस मेंटेनेबल नहीं है, और इस आमिर फारूक ने कहा था कि जी मेंटेनेबल है. तो वो चूंकि हार गया था उसमें, तो इसने वो रादर देन के उस जजमेंट को इम्प्लीमेंट किया जाता, इसने वो रिमूव कर दिया इसके इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वेब से, और ये बेंच रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया, और फिर वो डिटरमिन करवाया कि हाँ जी मेंटेनेबल है. तो इस हद तक इंटरफेरेंस और प्रेशर जो है वो एक्सरसाइज किया जाता रहा है. ये सिर्फ जुडिशरी की बात नहीं है, ये बाकी भी पाकिस्तान के तमाम इंस्टीट्यूशंस जो हैं, ये जो आई एम सॉरी, आई एम गोइंग टू नेम इट, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इज वर्स देन द जुडिशरी. वो भी इसकी एक एक्सटेंशन ही है ना जी. अब उसका कॉन्टेक्ट देखिए, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कॉन्टेक्ट क्या रहा हुआ है, किस तरीके से उसने इलेक्शंस को 9 फरवरी को उसने कितनी डाका डाल के उस इलेक्शंस को लेके गया, और कोई पूछने वाला नहीं है इनका. तो ये एक आगाज है. मैं नहीं समझता कि ये 1 दिन में, ये 2 दिन में, ये 10 दिन में ये सारे मामला ठीक हो जाएंगे, लेकिन कम से कम बारिश का पहला कतरा है. और अगर इन चीज़ों को, इसमें जो मारूजात हैं जो इन्होंने डाली हैं, उसमें तमाम जो एक खाका खींच दिया उन्होंने कि जी इस मुल्क में जुडिशरी के ऊपर क्या प्रेशर है और क्या हो रहा है, और किस तरीके से फैसले ज़बरदस्ती करवाए जा रहे हैं अंडर प्रेशर ऑफ द इंटेलिजेंस एजेंसीज. तो ये मामला ऐसा नहीं है कि जिसको कि यू कैन जस्ट पुश इट अंडर द कार्पेट. और रऊफ साहब, ये अभी के दौर में नहीं हो रहा, हर तब ये बिल्कुल ये पीटीआई के भी दौर में हो रहा होगा, ये तमाम अदवार में होता रहा है, और इसको फॉर वंस एंड फॉर ऑल एड्रेस तो होने की जरूरत है. बट डू यू एक्सपेक्ट कि बार्स जो है इस पर एक हम आवाज होके एक उनका भी रिस्पांस नजर आएगा, उसको सपोर्ट करेंगे? ये अगर वो बार्स इसके ऊपर हम आवाज होके सपोर्ट नहीं करती तो फिर बार्स का फ्यूचर कोई नहीं है. ये जो 6 जजेस हैं, लेट्स नॉट फॉरगेट द फैक्ट that some of them are going to go to the Supreme Court as judges, and they're very honorable people. I know. I mean, Babar Sattar को देखिए for example, he's a brilliant judge and a courageous man. और भी लोग हैं, सब लोगों में किसी को अंडरमाइन नहीं कर रहा, सबके सब, दिस इज एन एक्ट ऑफ करेज. और वो एक्ट ऑफ करेज जो है ना, इस किस्म के माशरे में आजकल के दिनों में वो बड़ा रेयर है, एक कि इंसान खुल के सामने आए और कहे जी कि हाँ ये गंद हो रहा है और हमने ठीक करना है इसको, और हम ये तरीका आपको बता रहे हैं कि इस तरीके से किया जाए. अब मामला जो है वो 2 लोगों के पास है, एक तो चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के पास है, और दूसरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर. आई थिंक दिस मैन शुड रिजाइन इमीडिएटली. He should resign immediately. भैया, आपकी पार्टी का भी मौक़िफ़ यही होगा? हम तो इसके बारे में वैसे ही कहते रहे, बार बार हमने कहा है, हमने तो लेटर्स लिखे हैं इसको कि तुम अपने आप को रिक्यूज करो. तो आप लाजमी बात है, ये मैं अपनी इस वक्त तो चूंकि पार्टी की मीटिंग नहीं हुई, बट आई अंडरस्टैंड बिकॉज आई हैव बीन अटेंडिंग मीटिंग्स, जिसमें कि हम ये सारे जो चीज़ें डिस्कस करते रहे हैं, तो उसकी बेसिस के ऊपर तो आई थिंक दिस मैन शुड इमीडिएटली गो ऑन लीव और डू वॉट एवर ही, आई थिंक ही इज बीन रेंडेड सॉर्ट ऑफ इरेलेवेंट फॉर द जुडिशरी नाउ आफ्टर दिस लेटर इज गॉन आउट. 8 जजेस हैं आपके इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, 6 जजेस ने लिखा है, एक चीफ जस्टिस है, साथ में एक और जज है, और वो भी जज जो है इट्स अ वेरी ऑनरेबल जज बाय द वे, वो भी बहुत ऑनरेबल जज है. वो मुझे नहीं पता कि उन्होंने क्यों नहीं लिखा, वो आई एम श्योर ही वुड हैव पॉसिबली वांटेड टू, कोई वजह होगी जिसकी वजह से उन्होंने इंस्क्राइब नहीं किया. मे बी ही सेड कि जी हम इसको आपस में बैठ के बात करेंगे, इस किस्म की कोई सिचुएशन हो सकती है. Right. बट ये
آپ کہہ رہے ہیں کہ بارش کا پہلا قطرہ ہے، یہ پہلا قطرہ ہے اور یہ سپورٹ کرتے ہیں آپ اس ایفرٹ کو. بٹ رؤوف صاحب ساتھ ساتھ آج پیشی پر بشرا بی بی نے جب صحافیوں سے انٹریکٹ کیا تو انہوں نے بھی کچھ باتیں کی اور بڑے ایموشنل وے میں ان کی جو گفتگو ہوئی وہ بھی رپورٹ ہوتی رہی سارا دن ٹی وی سکرینز پر. انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان صاحب کو جیل میں کچھ ہوا تو اس کی ذمہ دار اسٹیبلشمنٹ ہوگی. انہوں نے 3 نام لیے جس کے بعد ایک تردید بھی سامنے آئی. کچھ یہ بھی کہا گیا کہ توڑ مروڑ کا جو ہے ان کا بیان کو پیش کیا جا رہا ہے. ان کی اپنی بہن نے بھی یہ کہا کہ وہ شاید ان 3 ناموں سے ایکسپیکٹ کرتی ہیں کہ وہ ان کی حفاظت کو ان کی سیکیورٹی کو یقینی بنائیں. بٹ نیمنگ 3 سرونگ آفیسرز اور موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کرنا آپ کو لگتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی ہی کا موقف ہے؟ میں نے وہ دیکھا نہیں ہے ان کی اسٹیٹمنٹ، ٹو بی ویری آنسٹ اباؤٹ اٹ. میں صبح سے میٹنگز میں تھا تو میں نے وہ دیکھی نہیں ہے کہ کیا انہوں نے کہا ہے. میں کامنٹ کرنے سے پہلے اس کو دیکھنا چاہوں گا کہ انہوں نے کیا، ان کے الفاظ کیا ہیں. دیکھیے اسٹیبلشمنٹ کا رول تو ہے، اس بارے میں تو کوئی شک نہیں ہے نا. ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ان کا رول ہے، جو بھی حالات ہوئے ہیں پاکستان ہماری حکومت کو ڈسمینٹل کیا گیا، اس میں بھی خان صاحب بسا اوقات کہہ چکے ہوئے ہیں کہ اس میں رول ہے. تو میں اس کو ڈینائی تو نہیں کر سکتا، نہ ہی کر سکتا ہوں آن دا بیسس آف میرٹ اینڈ فیکٹس جو کہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں. تو مسئلہ یہ کہ یہ جو لیٹر ہے اسی کے کانٹیکسٹ میں اب یہ سارا جو رول ہے، ایک ایکسٹرا جوڈیشل ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل رولز جو ہیں یہ ختم ہونے چاہیے. اگر آپ نے اس ملک پہ جمہوریت لانی ہے، اگر آپ نے اس ملک میں ایک ویلفیئر اسٹیٹ کی طرف بڑھنا ہے، ابھی تو عرصہ دراز لگے گا ہمیں وہاں پہنچتے ہوئے، تو اس میں پھر جو ڈیموکریٹک پرنسپلز ہیں، جو کانسٹیٹیوشنل رولز ہیں، ان کے مطابق ہی چلنا پڑے گا. اس میں پھر اسٹیبلشمنٹ کا کوئی پولیٹیکل رول نہیں ہے، اس میں انٹیلیجنس ایجنسیز کا کوئی پولیٹیکل رول نہیں ہے، اسی طرح سے سیکٹر کمانڈرز کا کوئی پولیٹیکل رول نہیں ہے، کوئی پریشرز ایگزرٹ نہیں ہونے چاہیے. لیٹ انسٹیٹیوشنز آپریٹ آن دی بیسس آف دیئر میرٹ اینڈ آن دا بیسس آف دیئر رسپانسبلٹی ٹو دا اسٹیٹ. انہوں نے ڈیلیور کرنا ہے، وہ ڈیلیور کرنا شروع کریں گے تو ریاست آپ کی ٹھیک ہو جائے گی. اگر وہ ڈیلیور نہیں کرتے، جیسا کہ اس لیٹر میں کہا گیا ہے کہ وہ ڈیلیور نہیں کرنے دیا جا رہا، so holding the intelligence agencies and executive responsible, not that the judges are not capable, not that the judges are not competent, not that they don't have the capacity to deliver خط میں تو یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے، دیا جا رہا. right, so that is a tragedy that has to come to an end. So that has to come to an end, جس کے لیے وہ مطالبہ کر رہے ہیں. ابھی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو انہوں نے اپروچ کیا ہے، خط لکھا ہے. لیٹس سی کہ وہاں سے کس طرح کا رسپانس سامنے آتا ہے. بٹ آپ کی پارٹی کے اندر کے معاملات کے بھی حوالے سے رؤوف صاحب، آپ لوگ تو اپنی خود ہی جماعت کے اندر جو ہے وہ اتنی کل بھی سارا دن جھڑپوں کی، جو پی ٹی آئی کی جو کور کمیٹی ہے اس کے اجلاس میں جھڑپوں کی، تلخ کلامی کی خبریں جو ہے وہ گردش کرتی رہی. ہاؤ ورینگ آر دیز رپورٹس؟ یہ جو ٹف اور رفٹس وغیرہ کی جو باتیں ہیں، یہ جینوئنلی ایسا ہو رہا ہے؟ یہ ایک تو ایگزیجریٹڈ بہت زیادہ ہے. میں خود موجود تھا اس کور کمیٹی کی میٹنگ میں. ایک ہیٹڈ ڈبیٹ ہوا تھا، بالکل ہوا تھا. اور لیکن یہ کہنا کہ جی کوئی ہاتھا پائی ہوئی ہے یا کچھ لڑائی ہوئی ہے، مار کٹائی ہوئی ہے، یہ بالکل غلط بات ہے. یہ نہیں ہوا. ہاں ہیٹڈ ڈبیٹ ہوا ہے. ہیٹڈ ڈبیٹ ہوتے رہتے ہیں. اتنے لوگ ہیں جہاں پارٹی میں ممبرز ہیں ہمارے، تو ڈس ایگریمنٹ ہوتا ہے. بعض دفعہ ڈس ایگریمنٹ انٹینس ہو جاتا ہے. یہ اس دفعہ تھوڑا سا زیادہ انٹینس ہو گیا تھا. ٹو دیٹ ایکسٹینٹ یس آئی سرٹیفائی کہ ہاں ہوا ہے، نہیں ہونا چاہیے، لیکن باقی اس کو ایگزیجریٹ بہت کیا گیا ہے. رائٹ. بٹ کچھ شیر افضل مروت صاحب کے ارد گرد یہ پوری کنٹروورسی ریوالو کر رہی تھی. پارٹی ان جنرل اور پی ٹی آئی کی جو کور کمیٹی ان پرٹیکولر، کیا واقعی میں ناخوش ہے شیر افضل مروت صاحب سے؟ کیونکہ ان کے کچھ بیانات ایسے سامنے آئے ہیں کہ وہ خود بھی کہتے ہیں میں 30 مارچ کے بعد جو ہے وہ خود علیحدگی اختیار کر لوں گا. بڑی ٹرولنگ بھی ان کی سوشل میڈیا پہ ہو رہی ہے اس سے متعلق. دیکھیے میں صرف یہ اس معاملے میں میں اس معاملے میں میں ایک پبلک فورم کے اوپر نہیں کامنٹ کروں گا. یہ میں فیل کرتا ہوں کہ میں بڑا ایک اسٹرکٹ ڈسپلنیرین ہوں. یہ میں فیل کرتا ہوں کہ یہ ہمارا پارٹی کا انٹرنل معاملہ ہے. اگر اختلافات ہے بھی ہیں تو اس کو ہم دور کر لیں گے، پارٹی کے انٹرنل فورمز کے اوپر کریں گے. میرا خیال اس کو پبلک فورم کے اوپر نہیں لانا چاہیے. جو چیز رپورٹ ہوئی ہے، جو آپ نے سوال کیا، میں نے اس کا بڑا آنیسٹلی فورتھ رائٹلی اس کا جواب دے دیا. رائٹ. چلے یو ہیو دا رائٹ ٹو ریزرو یور کامنٹ آن دس. بٹ رؤوف صاحب، کچھ فارورڈ بلاک کی باتیں ہو رہی ہیں آپ ہی کے پارٹی سے. اگین شیر افضل مروت صاحب نے اس کو انڈورس کر دیا ہے کہ جی 40 کے قریب پنجاب اسمبلی کے جو ممبران ہیں وہ فارورڈ بلاک جو ہے کے طور پہ ایک ایمرج کر سکتے ہیں. اینڈ آج پیپلز پارٹی تھی جو کہ کہہ رہی ہے کہ کے پی میں بھی فارورڈ بلاک پاکستان تحریک انصاف کا کچھ وہ ایمرج کرنے کے اس کے بھی چانسز ہیں، اور کوئی پریس کانفرنس کی جا سکتی ہے. اس قسم کی کچھ انفارمیشن آپ کی پارٹی کے اندر، کوئی فرکشن جو ہے وہ موجود ہے؟
ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. بھائی ان پیپلز پارٹی پہ، پی ایم ایل این پہ، ایم کیو ایم پہ چھوڑیں تو یہ تو چاہیں گے کہ ساری کی ساری پارٹی فارورڈ بلاک بن جائے. لیکن یہ 40 ممبر کی جو بات پنجاب اسمبلی کے ہو رہی ہے بالکل غلط ہے، ٹوٹلی غلط ہے. دیکھیں ایک چینج ہوا ہے، بلکہ دو چینجز ہیں. آپ کو سارا جو لارجر کانٹیکسٹ ہے وہ دیکھنا چاہیے. ایک تو اویئرنیس بہت ہے، اب لوگوں میں بہت اویئرنیس ہے، اور وہ 27 لوگ جنہوں نے پارٹی کو سٹیپ کیا تھا ہماری بیک میں، لیڈنگ ٹو ڈسمینٹلنگ آف دا گورنمنٹ، وہ 27 کے سیاسی جنازے جو ہیں وہ اپنے سامنے رکھ کے وہ تب رو رہے ہیں. ان کو جس بری طرح عوام نے ان کے سیاسی جنازے نکالے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں کہ خان کو اگر کوئی سٹیپ کرے گا تو اس کا کوئی سیاسی فیوچر نہیں ہے، بالکل فیوچر نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں جو کے پی میں ہوں یا پنجاب میں ہوں یا کہیں اور بھی ہوں، یہ پارٹی کے بڑے ڈائی ہارڈ آئیڈیولوجیکل ورکرز ہیں. ہم نے بڑے جوان لوگوں کو ووٹ اس دفعہ ہم نے ٹکٹس دیے تھے اور وہ الیکٹ ہو کے آئے ہیں. باقی ان کے کچھ 80 82 84 لوگوں کو جن کو کہ 9 فروری کا جو شب خون مارا گیا تھا ان کو ڈینائی کیا گیا. تو یہ پارٹی کو چھوڑنے کا سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. یہ بالکل غلط خبر ہے، بالکل آئی ڈونٹ نو کہ اوریجنل خبر کیا تھی، کس طرح سے براڈ کاسٹ کیا گیا. تو یہ میرا نہیں خیال کہ اس کی کوئی پاسبلٹی ہے. پارٹی یونائٹڈ ہے، ہوموجینس ہے، پارٹی نے سروائیو کیا ہے ریاستی قہر اور جبر کے انڈر. میرا خیال ہے کہ اگر یونٹی نہ ہوتی علینا تو پارٹی تو تتر بتر ختم ہو چکی ہوتی اور یہ رزلٹ نہ آتا 8 فروری کے الیکشنز کا جو کہ آیا، جبکہ 6 کروڑ لوگوں میں سے 3 کروڑ لوگوں نے صرف پی ٹی آئی کو ووٹ دیا. رائٹ، That's the reality. ایبسلیوٹلی. بٹ رؤوف صاحب، آج بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے بھی جیل میں گفتگو کی صحافیوں سے، اور انہوں نے یہ ایک آفر پیش کی کہ مجھے جیل میں رکھ لیں مگر باقی رہنماؤں کو رہا کریں. یہ آفر وہ کیوں دے رہے ہیں؟ کیونکہ اس سے اخذ ایک یہ بات بھی کی جاتی ہے کہ موجودہ جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ اس وقت باہر ہے، جس طرح سے وہ معاملات کو ٹیک اپ کر رہی ہے، کیونکہ عوام میں ایک بیک لیش اس بات پہ ضرور ہے کہ آپ لوگ بہت سلو آگے بڑھ رہے ہیں، بہت چیزوں پہ ابھی بھی بڑی خاموشی ہے. آپ لوگ نے 180 سیٹیں اگر کلیم کر رہے ہیں تو وہ نشستیں آپ نے ریکلیم بھی کرنی ہیں. اس پہ ابھی تک کچھ ایک پرو ایکٹیو اسٹریٹجی از ناٹ دیر. سو ڈز عمران خان صاحب when he says کہ مجھے رکھ لیں جیل میں اور باقی رہنماؤں کو باہر آنا چاہیے، تو جس میں بڑے ایکٹیو ان کے کچھ لیڈرز اس وقت جیل میں ہیں، آپ کو پتہ ہے عمر چیمہ صاحب ہیں، محمود رشید صاحب ہیں، یاسمین راشد صاحبہ ہے، ان کو وہ چاہتے ہیں کہ وہ باہر آئیں اور لیڈ کریں. دیکھیے وہ باہر اس لیے آئیں کہ ان کے ساتھ میرا خیال تو برسٹ پاسبل انجسٹس ہو رہا ہے. ان کا کوئی ہے ہی نہیں قصور. 9 مئی جو ہے ہم نے ہمیشہ پوزیشن لی ہے کہ جی اس کے ایک جوڈیشل انکوائری کمیشن بنائی ہے اور اس کے آج بھی انہوں نے یہ بات ریٹریٹ کی، ان کو انکوائر کرے. آج بھی ہم کہہ رہے ہیں نا، ان لوگوں کو بے جا رکھا ہوا ہے آپ نے جیل میں. 9-10 مہینے ہو گئے ہیں وہ لوگ وہاں بیٹھے ہیں، ان کے گھر ہیں وہ تباہ ہو گئے، ان کی بزنسز تباہ ہوئی ہیں. تو خان صاحب سے جب بھی کوئی ملتے ہیں تو ہمیشہ ہی ایکسپریسز کنسرن اباؤٹ دیز پیپل. تو آج انہوں نے ایک ڈفرنٹ طریقے سے کہا کہ بھائی مجھے رکھ لو، میرے ساتھ تمہاری دشمنی ہے، مجھے رکھ لو، لیکن جو یہ لوگ ہیں جو ناحق قید ہیں، جو بے قصور ہیں، ان کو تو رہا کر دو. خاص کر عورتیں جو بچیاں ہماری ہیں ان کو رہا کرو. تو یہ اس بندے کی سیکریفائس دیکھیے کہ وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، وہ ڈیل بھی نہیں کر رہا، پریشر بھی ہے، نہیں کر رہا، وہ کہتا ہے کہ نہیں میں نے اصولوں کو نہیں چھوڑنا. تو یہ ان کو چاہیے. اب دیکھیے شاید اس کے بعد کو بہتری آئے، میں تو امید لگا کے بیٹھا ہوں کہ یہ کیسز جو ہیں جو چیف جسٹس صاحب انہوں اس کے اوپر رکھ کے اپنے نیچے تو بیٹھے ہوئے ہیں. میں اس پہ آ رہی تھی کہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے بھی وہ کہہ رہے ہیں خان صاحب کہ ایک الگ جوڈیشل اس کی انکوائری ہو. وہ 8 فروری کے الیکشن سے حوالے سے بھی پہلے ہی ایک پٹیشن ان کی جانب سے دائر گزشتہ ہفتے ہو چکی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب اس کو انٹرٹین کریں گے، کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ میرے ہی پروگرام میں جو وفاقی وزیر اطلاعات ہیں عطا تارڑ صاحب، وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو بالکل آگے چیلنج کر سکتے ہیں کہ یہ نان مینٹینیبل ہے، آپ ریکویسٹ ہی نہیں کر سکتے، آپ پٹیشن ہی نہیں فائل کر سکتے. دیکھیے یہ چیف جسٹس تو ہمیں، اگر آپ بات کر رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس آف سپریم کورٹ، چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کے بھی انفارچونیٹلی جو پاسٹ فیو منتھس میں جو انہوں نے فیصلے کیے ہیں، جس طریقے سے فیصلے ہوئے ہیں اس سے ہم مطمئن تو بالکل نہیں ہیں، لیکن ہم پھر بھی امید لگا کے تو بیٹھے ہوئے ہیں جوڈیشری سے کہ جی الٹیمیٹلی تو ریلیف یہیں سے آنا ہے، جوڈیشری نہیں دینا نا، اور تو کوئی ہے نہیں ہے. ہم نے کوئی مطلب کوئی زبردستی تو ہے نہیں ہے. تو جو کانسٹیٹیوشن اینڈ رول لا کے مطابق جو ہے وہ فورم جو ہے وہ الٹیمیٹ فورم تو سپریم کورٹ ہی ہے. سو کیا کریں گے آپ؟ کہتے ہیں الٹیمیٹ فورم، اور ابھی بھی آپ کو امید ہے، وچ از ویری پازیٹیو، وچ از ویری گڈ، کہ آپ ابھی بھی لیگل فورم سے یہ امید رکھتے ہیں کہ انصاف جو ہے وہ دلوایا جائے گا. آخر میں صرف یہ بتا دیں 30 مارچ کی آپ لوگوں نے جلسے کی ایک کال دے رکھی ہے،
बट इजाज़त अभी तक आपको नहीं दी जा रही है। देखिए, अगर मैं पहले इस पे बात कर लूं, जो तो पहला जो आपने कमेंट किया कि देखिए, अगर इंसाफ मिलना शुरू नहीं होगा तो और ऐसी आवाज़ें उठेंगी, ये इंस्टीट्यूशन अंदर से टूट जाएगा, ये ऑलरेडी टूट चुका हुआ है, तबाह हो जाएगा। ये चीफ जस्टिस की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है अब कि इस इंस्टीट्यूशन को कैसे संभालना है, और वो एक ही तरीका है संभालने का, जस्टिस मस्ट बी डिलीवर्ड टू एवरी सिटीजन ऑफ द कंट्री एंड जस्टिस मस्ट बी डिलीवर्ड एक्सपेडिशियसली। ये है जी। 30 मार्च की बात आप कर रहे हैं, वो हमने जलसा आगे कर दिया है। क्यों किया है वो भी वजह आपको बता देता हूँ। उसके फ़ौरन बाद जो है ना, वो है सेनेट के इलेक्शंस हैं, तो हम चाहते हैं कि सेनेट के इलेक्शन से हम पहले उनसे नबरत आज़मा हो लें, तो उसके बाद ये जलसा करेंगे। 21 अप्रैल को कराची में जलसा जो है वो कंफर्म्ड है। सो 30 मार्च को अब नहीं होगा, 30 मार्च से आप सेनेट के इलेक्शंस के बाद अब लाएअमल तय किया जाएगा। बट थैंक यू सो मच रऊफ साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। तहरीक इंसाफ रऊफ हसन साहब इस वक्त हमसे बात कर रहे थे, जिन्होंने कहा आज जो 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन्होंने खत लिखा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, वो बारिश का एक पहला कतरा ज़रूर है, जिसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और रऊफ साहब ने पर्सनल कैपेसिटी में इसको खुशाइन करार दिया है, इसको सपोर्ट किया है। और जस्टिस ही सेज मस्ट बी डिलीवर्ड चीफ जस्टिस साहब से और अदलिया से, अदालतों से अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उम्मीद लगाए रखी है कि वो इंसाफ को ज़रूर उसकी डिस्पेंसेशन हम ज़रूर देखें अपने मुल्क में। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हाजिर